सदाए दिल के सुनने वालों को मेरी तरफ से और इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों की तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। आज ईद मिलादुल नबी के मौके पर इन छोटे छोटे बच्चों के टैलेंट को उभारने के लिए बेसिक तो महफिल नात मुनक़्क़िद की है, मगर बच्चों की तसल्ली के लिए इस महफिल को महफिल मिलाद का नाम देकर शुरू कर रही हूँ। तो इन बच्चों की गलतियों को नज़रअंदाज करके सिर्फ़ इनके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को सराहिएगा। तो आइए आज हम शुरू करते हैं अपने क़िरात से। महफिल का आगाज़ कर रहे हैं। क़िरात करेंगी प्यारी सी छोटी सी बेटी ज़ैनब। शुरू हो जाइए, कुरान पाक की तिलावत कीजिए। अब क़िरात के बाद हदीस पढ़ी जाएगी। अरबी में हदीस पढ़ेंगे अब्दुल्ला खान। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह। तर्जुमा पढ़ेंगी अनाया। तर्जुमा पढ़ने के लिए मैं दोबारा दावत को दूंगी अब्दुल्ला को कि वो ही इसका तर्जुमा भी बता दें। अल्लाह ताला उस शख्स पर रहम नहीं करता जो दूसरों पर रहम ना करे। अब कलमा सुनाएंगी नबा। पहला कलमा नबा सुनाएंगी नबा। इसका तर्जुमा पेश करेंगी अनाया। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अब मैं नाच पढ़ने की दावत दूंगी अनाया को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जोर से पढ़ो बेटा। देखूं तो देखे जाऊं बराबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। सांप मारने की अजीब फजीलत। एक दिन हज़रत इब्ने मसूद बयान फरमा रहे हैं कि इतने में इन्हें एक दीवार पर सांप चलता हुआ नज़र आया। उन्होंने बयान छोड़कर छड़ी से उसे इतना मारा कि वो मर गया। फिर फरमाया, मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जिसने किसी सांप को मारा गोया उसने उसे ऐसे मुशरिक आदमी को मारा है जिसका खून बहाना हलाल हो गया। जज़ाकल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या
رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اب میں نعت پڑھنے کے لیے دعوت دوں گی دعا کو. دعا پڑھیے بیٹا زور سے. ہاتھ ہٹاؤ آگے سے. ماشاء اللہ جزاک اللہ, بہت پیارا پڑھا بیٹی دعا نے. اب میں دوسری نعت پڑھنے کی دعوت دوں گی عبداللہ کو. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اپنی بہن بولوں مر یہ تو زور سے پڑھو بیٹا زور سے. میرے آنے سے پہلے چپکے چپکے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل عمر کا اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اب میں دعوت دوں گی نعت پڑھنے کی علیزہ کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس میں لا کر کلام الہی دیا جس میں لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہم نے مانا کہ جنت بہت حسین ہم نے مانا کہ جنت بہت حسین اور چھوڑ کر مدینہ نہ جانے کیوں کہیں. ماشاءاللہ علیزہ نے اور عمر نے بہت اچھی نعت پڑھی ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ. ایک دن ایک دیہاتی آیا اور اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک ایسے درخت کا ذکر کیا ہے جس سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ کون سا درخت ہے. اس نے کہا بیری کا درخت ہے کیونکہ اس میں تکلیف دہ کانٹے ہوتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا. میں ترجمہ بتا رہی ہوں. وہاں ان باغوں میں ہوں گے جہاں بے خار بیریاں ہوں گی. اللہ تعالیٰ نے اس کے کانٹے دور کر دیے اور ہر کانٹے کی جگہ پھل لگا دیا ہے. اس درخت میں ایسے پھول لگیں گے کہ ہر پھول میں 72 قسم کے ذائقے ہوں گے اور ہر ذائقہ ایک دوسرے سے مختلف ہوگا. سبحان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اب میں نبا کو دعوت دوں گی کہ وہ نعت پڑھیں.
ये प्यारी बेटी नबा शुरू हो जाए बेटा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाया सल्ली व जोर से पढ़ो बेटा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह। ये आप सब लोगों को पता है कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं। यहाँ ये जान लेना चाहिए कि अल्लाह ताला के सिर्फ 99 नाम ही नहीं हैं, कुरान और हदीस में इन नामों के अलावा और बहुत से अच्छे अच्छे नाम हैं। नेज़ दीगर आसमानी किताबों में भी अल्लाह ताला के कई नाम बयान किए गए हैं और अल्लाह ताला के कुछ नाम ऐसे हैं जिनको अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की मज़कूरा बाला रिवायत में सिर्फ इन नामों का अजमाली तज़किरा है, जिनको महफूज करने वाला जन्नत का मुस्तहिक़ बन जाता है। इसलिए ये मानते हुए कि अल्लाह ताला के बेशुमार नाम और सिफ़ात हैं, इन नामों को महफूज करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए, यानी समझकर इन नामों को याद करना चाहिए। अल्लाह ताला को एक और साफ़ व कमालात के साथ जानना और मानना चाहिए ताकि आपका अक़ीदा दुरुस्त हो। नेज़ इन नामों को बार बार पढ़ना चाहिए और उनको खूब याद करना चाहिए और इनके फ़ज़ाइल को भी जानना चाहिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह। अब नात पढ़ेंगी फ़ातिमा, उनकी भी नात सुन लेते हैं। चलिए फ़ातिमा शुरू हो जाइए। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने
जाएं कहीं, ये तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, और जन्नत मदीने में मौजूद है। जज़ाकल्लाह। अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। आप उजाला खान नात पेश करेंगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 لا إله إلا هو الله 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 لا إله إلا هو आमना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहार। आमना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहार। पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम, आज दरूद दीवान नबी जी। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। काली जुल्फ़े हस्ता चेहरा, मुँह से निकले फूल। काली जुल्फ़े हस्ता चेहरा, मुँह से निकले फूल। नबी जी अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। जिब्रील आए झूला झूलाने, जिब्रील आए झूला झूलाने, झूले में झूल रहे थे रसूल। नबी जी अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। ला इलाहा इल्ला हू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। बच्चों में ये एक बहुत आदत होती है कि बग़ैर झाड़े कपड़े पहन लेते हैं, मोज़े पहन लेते हैं, या जो चीज़ भी पहनने की होती है
बग़ैर झाड़े झटके वो पहनने की कोशिश करते हैं। हम सब बच्चों को ये चाहिए कि जो चीज़ भी पहने, जो कपड़ा भी पहने, वो झाड़ कर पहने। कपड़ा पहनने से पहले ज़रूर झाड़ लेना चाहिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। कपड़े पहनने से पहले ज़रूर झाड़ लीजिए। हो सकता है कि इसमें कोई मूज़ी जानवर हो और खुदा न खास्ता कोई ईज़ा पहुँचा दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार एक जंगल में अपने मोज़े पहन रहे थे। पहला मोज़ा पहनने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोज़ा पहनने का इरादा फरमाया तो एक को कुछ अछपता और मोज़ा उठाकर उड़ गया ऊपर से और काफ़ी ऊपर ले जाकर उसे छोड़ दिया। मोज़ा जब बहुत ऊंचाई से नीचे गिरा तो गिरने की चोट से उसमें से एक सांप दूर जा पड़ा। ये देखकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा का शुक्र अदा किया और फरमाया हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि जब भी मोज़ा या कोई भी कपड़ा पहनने का इरादा करे तो इसको झाड़ झटक कर पहना करे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अब मैं लीज़ा से कहूँगी कि कोई और नात सुनाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद नात लम पढ़िए यलिद बेटा इसके बाद। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कौन सी? मुझे नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह। बेटा मैंने आपको नात पढ़ने को कहा था, आपने 2-3 मुझे नातें सुनाई थी, उनमें से और कोई याद नहीं है आपको? कोई बता दो इसको, कोई याद तो इसे। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह। अब आपके सामने अनाया नात पेश करेंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरे नबी पर पड़ा रहूँगा, पड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो किस्मत खोलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह। अब उजाला एक और नात पेश करती हैं आपके सामने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाए खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शाये हर दो सरा तशरीफ ले आए,
مبارک ہو. محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین. محمد سید الکونین والثقلین بکل عرم من الاحوال مقتحم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسماں میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے. خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اعلیٰ کا ہے. وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے. وہی تو حشر کی میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اب میں میلاد کا اختتام کرتی ہوں دعا کے ساتھ. دعا کے لیے سب آپ لوگ ہاتھ اٹھا لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے اللہ، ہم نے جو یہ ننھے منھے چھوٹے پیارے پیارے بچوں کے ساتھ محفل میلاد منعقد کی ہے اس کو قبول فرما لے. آمین. اے اللہ، ان بچوں کا مجھے نہیں پتہ ان کے دلوں میں کیا کیا خواہشات ہیں، کیا کیا دعائیں مانگنا چاہتے ہیں. ان کی جو جو بھی نیک خواہشات ہیں ان کو پورا فرما دے. آمین. اے اللہ، ان سب بچوں کو اس سمے ہمیں صراط المستقیم پہ چلنے کا سیدھا راستہ دکھا. آمین. اے اللہ، ان کو اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. آمین. ان کو پڑھنے لکھنے کا شوق عطا فرما دے. آمین. جن بچوں کے دادا دادی یا نانا نانی جو کوئی بھی انتقال فرما چکے ہیں ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین. ہر بچے کے دل میں قرآن پڑھنے کا شوق پیدا فرما دے. آمین. دنیاوی اور دینوی نعمتوں سے مالا مال فرما دے. آمین. ان بچوں کو بڑوں کا تابع دار بنا دے. آمین. وہ اساتذہ کی عزت کرنے والا بنا دے. آمین. یا اللہ،
اللہ ان بچوں پہ رحم کر، ان کو بے حیائی برائی سے بچا، آمین نیکوں میں شامل فرما، نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا اللہ ان کے بڑوں کو بھی ان بچوں کے ساتھ رحم اور شفقت کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین اے اللہ یہ جو بچے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں ان کی جو بھی جائز خواہشات ہیں ان کو پورا فرما دے۔ آمین یا اللہ ہمیں سب کو ایمان پہ قائم رکھ، آمین ایمان کے راستے پہ چلا، آمین نیکی کرنے کا حوصلہ دے ہمیں، آمین برائی کو ہمیں چھوڑنے کا حوصلہ دے، آمین ہمیں قرآن پڑھنے کی محبت دے، آمین اس کو سمجھنے کا بھی ہمیں پورا اختیار دے دے کہ آمین سمجھ سکیں اور اس پر عمل کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار آمین۔